बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 5, ये गलती भी होती है कि तमवील की हद मुकर्रर करने यानी तहरीर सक़फ़ के मुआहदे पर दस्तखत होते ही बैंक उस शख्स से बिल ऑफ एक्सचेंज यानी हंडी या प्रॉमिसरी नोट पर दस्तखत करा लेता है। ये इसलिए गलत है कि हंडी पर दस्तखत तो उस वक्त होते हैं जब कोई समन शख्स मदयून बन जाता है और ये शख्स अभी बैंक का मदयून नहीं बना, अभी तो आइंदा मुराबाह मुअज्जला करने पर आमादगी का मुआहदा हुआ है। ग्राहक बैंक का मदयून उस वक्त बनेगा जब वो सामान बैंक से अपने लिए खरीद लेगा, लिहाजा प्रॉमिसरी नोट पर दस्तखत भी उसी वक्त होनी चाहिए। नंबर 6, ये इसके पास दस्तखत करवा लेगा, अभी दस्तखत यानी बै हुई नहीं है और आप उसको अपना मदयून और मखलूस समझ रहे हैं। मुश्तरी जब कोई चीज़ खरीदता है तो बाय के पैसों का है, जो कीमत होती है उसका वो मदयून उसी वक्त दे दे या बाद में आपस में जो मुआहदे हो। लेकिन ये है कि अभी उसने प्रॉमिसरी पर आप डील ऑफ एक्सचेंज का आप सुन चुके हैं, तीसरे किसी शख्स से इसका मामला करना पड़ता है। जब इन दोनों का मामला अभी बै का हुआ नहीं है, इजाब कबूल हुए नहीं और अभी से लिखवा लेना तो इसका कोई मतलब ही नहीं होता। यानी अगर मैं ये रकम न अदा करूँ तो या ये दूसरे को देने के लिए दूसरे को बेच दें सामने वाली कंपनी, इस तरीके का आप सुन चुके हैं। ये अभी है नहीं, हासिल ये है कि अभी बै हुई ही नहीं है, मुराबाह मुअज्जला है, मुस्तक़बिल में हम सौदा करेंगे, अभी किया नहीं है। अब जब वो मदयून तब बनेगा जबकि इजाब कबूल मुकम्मल हो जाए। नंबर 6, सूदी निज़ाम में कर्ज की अदायगी का वक्त आ जाए और मखरूज अभी कर्ज अदा करने की इस्तिदाद न रखता हो या अभी अदा न करना चाहता हो तो उस कर्ज की मुद्दत बढ़ा दी जाती है। पहला सूद कर्जे में शामिल हो जाता है और उस पर मजीद सूद लगाकर मजीद मोहलत दे दी जाती है। इसको रोल ओवर करना कहते हैं। मुराबाह में भी यही सिलसिला शुरू कर दिया गया। मुराबाह की समन की अदायगी का वक्त आने पर अदायगी की इस्तिदाद न हो तो यहाँ भी कर्ज को रोल ओवर कर देते हैं। हालांकि ये तो एक बै थी, उसमें सामान की एक कीमत तय थी, इस कीमत में अब इजाफा या कमी मुमकिन नहीं, न इस मुराबाह पर मजीद मुराबाह किया जा सकता है। मुराबाह की हकीकत और शराइत को मलहूज न रखने की वजह से इस जैसी खराबियां पैदा हो जाती है जिनकी वजह से मामला शरई तौर पर जायज़ नहीं रहता। इसलिए मुराबाह पर अमल करने के लिए उसकी शराइत की रियायत बहुत जरूरी है। जो कुछ चल रहा है, अगर सिर्फ नफ्स मुअज्जला चले, बै मुअज्जला तो रात-दिन चलती है। मुराबाह मुअज्जला जब करते हैं मुराबाह का लफ्ज़ भी साथ में उस पर अमल करना जरूरी है। दूसरी बात यह है कि जब कोई चीज़ आप किसी से खरीदे या कोई किसी चीज़ को बेचे, इजाब व कबूल के बाद और आपस में बाहमी बै का मामला तय होने के बाद अब एक शख्स अभी का मालिक, एक शख्स समझ का मालिक। आपने किसी को कोई चीज़ बेची है 1 लाख रुपये में तो 1 लाख का वो मकरूज और मदयून हो गया। जब भी अदा करना है उसको 1 लाख ही देना है, 1 लाख से जायद नहीं देना है। अब आप उसको ये कहोगे ना 1 लाख से ऊपर रकम तो इसलिए 1 महीना पूरा हुआ तुमने हफ्ता अदा नहीं किया, ये जो सूदी बैंक करते हैं वही आप कर रहे हैं। बैंक के अंदर इजाफा नहीं होता है, एक चीज़ मुतय्यन हो गई कीमत, बस वही कीमत अदा करती है। और सूद के अंदर मुतय्यन नहीं होता है, उस पर शरह चलती रहती है किस एतबार से, ये इनका अपना निज़ाम है। इस्लामी निज़ाम में सूद है ही नहीं, न इस तरीके से न उस तरीके से। इस्लामी बैंक अगर कायम की और किसी ने हफ्ता अदा नहीं किया तो मजीद उसके पास से वसूल नहीं किया जाएगा, यानी जितना उसको लेना है उसके पास से इतना ही वसूल। रिक्शा कब्जे कर ली, उसने 50,000 रुपये दिए हैं हफ्ते और ये रिक्शा 50,000 का है और लाख ही लिए हैं तो बराबर सराबर हो गया। यानी आप उसकी रिक्शा को बेच दें और फिर उसके बाद उससे जो कीमत आए वो आप वसूल कर लें तो ये एक अलग चीज़ है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर रिक्शा 7,000 का है, 50,000 उसने दे दिए हैं, 1,10,000 बनते हैं और आपका उससे मामला हुआ था रिक्शा के 1 लाख रुपये मिसाल के तौर पर, तो 1 लाख ही वसूल करना जायज़ होगा। ऊपर का जो 10,000 रुपया है वो इस्लामी बैंक के लिए जायज़ नहीं, इसलिए कि आपने उसको रिक्शा बेचा। अभी की कीमत जो आपस में मुतय्यन होती है वही रहती है, इस पर सूद नहीं चलता। लेकिन ये होता था, यहाँ तो हो ही रहा, यहाँ तो खैर इस्लामी बैंकें हैं, लेकिन इस्लामी बैंकें भी इस उन्वान से ऐसे घपले करती हैं। हकीकत में है यानी मसाइल न जानने की वजह से है। मौलाना ने तो क्योंकि यही फरमाया कि उसकी हक़ाइक़ और शराइत को मलहूज़ न रखने से, या ये कि जानते भी हो लेकिन वसूल करने का यही तरीका हो कि किसी तरीके से, और फिर वो कहे भी कि इस्लामी है। एक साहब ने इंग्लैंड की मुझे ये कहा कि अरब मुल्कों में जो बैंकिंग है ये इस्लामी, आप पैसे दो तो वो आपको नाम उस तरह का दे देते हैं कि इस्लामी बैंक होगा, इस्लामी कारोबार होगा, जबकि पूरा कारोबार गैर इस्लामी होता है। लेकिन आपको जैसे हलाल का सिक्का वहाँ लगता है, इस तरह हलाल बैंक का भी सिक्का लगा देते हैं। वैसे मुफ्तियों को भी उनसे अल्लाह की पनाह, ऐसी बैंकों से भी अल्लाह पाक की पनाह की। इस तरीके से हराम को वही बनी इसराइल वाला हुआ है, इन्होंने जो हीले किए अल्लाह पाक की तरफ से खून क़िरदतान
वासीन जो फरमाया गया। اب مرابع معجلہ سے متعلق چند مسائل ذکر کیے جاتے ہیں۔ دین کا وثیقہ، مرابع معجلہ میں سامان کا ثمن خریدار کے ذمہ دین ہو جاتا ہے، لہذا بینک دین کے وثیقے کے طور پر کفالت یا رہن کا مطالبہ کر سکتا ہے۔ رہن کی مختلف آپ نے رکشہ یا گاڑی لی بینک سے، اسلامی بینک کی بات کر رہا ہوں، اور مرابع معجلہ ہے، انہوں نے آپ سے طے کیا کہ 6 لاکھ روپے کی یہ گاڑی ہے اور 6 ہفتے میں 6 قسطوں میں اس کو ادا کرنا ہے۔ اب ان کو خطرہ ہوا اسلامی بینک کو کہ آپ رقم ادا نہیں یا ہفتے میں تھوڑی ادھر ادھر ہو گئی، تو اب وہ آپ کے پاس سے کوئی چیز گروی کے طور پر رکھ سکتے ہیں، تو گروی کا مطالبہ ہو سکتا ہے، کفالت کا مطالبہ ہوتا ہے۔ چنانچہ یہ لوگ عموماً ایسا کرتے ہیں کہ جس کا بینک میں کھاتا ہوتا ہے، بڑی روپیہ جس کا پڑا ہوا ہو، اسی کی ضمانت پر رقم دیتے ہیں، رکشہ سیدھے اس کو دیتے ہیں یا کبھی انہی کے نام پر ان کو دیتے ہیں۔ ایک دستی صاحب ہے، ان کے کام کاج کرنے والا ہے، اس کو ضرورت پڑی رکشہ کی، تو انہوں نے اپنے نام پر کیا، اور پھر اس نے میں نے آپ کو مثال دی تھی 30,000 میں گروی کسی تنگارے والے کے پاس رکھ دی، تو یہ اس طریقے سے ان کے نام بیچ تو سکتے نہیں ہیں، اس لیے کہ بینک نے اس کو پکڑ رکھا ہے۔ تو اس طریقے کی، تو اب بینک کسی کے پاس سے کفالت لے، کسی بڑے کے پاس سے، یہاں ابھی تھوڑے قدم کے اوپر انتقال کر گئے مولانا متادار صاحب جماعت اسلامی والے، انہوں نے لاکھوں لوگوں کو، ہزاروں انسانوں کو لون دی ہے بلا سود، لیکن وہ کرتے اسی طرح تھے، جتنی رقم دی اس کے ہفتے متعین ہے، ہفتے کا دن پورا ہوا تو 2 آدمیوں سے جس کو پیسے دیتے ہیں، 2 آدمیوں جن کا بینک میں کھاتا ہو، ان کے پاس سے بیرر چیک لے لیتے ہیں، اور وہ چیک اگر برآمد دیے ہوئے پیسے نہیں ہے تو پھر اس کے بعد بینک والے اس کو سزا ہوتی ہے۔ ابھی ہندوستان میں کم سزا ہے، عرب ملکوں میں دبئی میں کثرت سے چلا تو وہاں زیادہ بتلانا ہی ہے کہ وہ 2 آدمیوں کی ضمانت کے ساتھ، کفالت کے ساتھ ہی لوگوں کو قرضہ دیتے ہیں، اس کے بغیر اگر ایسا نہ ہو تو یہ بینک نہیں چلتا۔ اور الحمدللہ پھر بھی چاہے جماعت اسلامی کا ہے لیکن مسلمانوں کو فائدہ تو اس سے ہو ہی رہا ہے، اچھے اچھے مولوی لوگ بھی وہاں چلے گئے رہنے کے لیے، چاہے ایک طرف جماعت اسلامی کی مخالفت کر رہے کہ ان کے رہنے کے لیے اور کوئی جگہ ہے ہی نہیں بلا سود کے، دوسرے لیں گے تو سود دیں گے، سود دینا پڑے گا تو خیر، تو وہ اسی طرح کرتے ہیں۔ پھر اس میں کوئی بھی بڑا ہو کہ چھوٹا ہو، اس کے نام نوٹس آئی جاتی ہے، تو اسی طرح چلتے ہیں مرابع معجلہ بھی۔ تو آپ کفالت کر سکتے ہیں رہن رکھ سکتے ہیں، یعنی آپ نے جب کسی کو گاڑی دی، ایک آدمی کہہ رہا ہے اسلامی بینک سے کہ میں اس کی طرف سے کفالت دیتا ہوں، یہ ہفتہ ادا نہیں کرے گا تو میں ہفتہ دے دوں گا، یا رہن کا مطالبہ کرے کہ بھائی تمہارے پاس دوسری کوئی چیز ہے، تمہارا مکان گروی رکھو، اس کے کاغذات وغیرہ ہمیں دے دو اور ہمارے پاس گروی رکھو۔ آج کل تو گروی کا یہی مطلب ہوا، اس لیے کہ اسلامی بینک اس مکان کو رکھ کر کیا کرے گا، وہ تو گروی کے کاغذات ہوں گے تو وہ بیچ نہیں سکے گا، اور اگر کاغذات ہے اس کے پاس تو تمہارے کو گروی کہا نہیں ہے، بار بار بیچی نہیں، اس لیے تو آپ دیکھتے ہیں بینکوں سے جو لوگ مکانات HDFC بینک وغیرہ یا ویسے ہی کسی بینک سے کوئی لون لیتا ہے اور ادا نہیں کرتا ہے تو بینک اس کے پاس سے پہلے ہی اس کے لیے کفالت کے طور پر اس کے مکان کے دستاویز لے لیتا ہے، اور اس جگہ پر بھی بورڈ لگا دیتا ہے کہ ہماری اجازت کے بغیر یہ مکان خریدا نہ جائے، بینک کا قبضہ اس کی ذمہ باقی ہے، آپ خریدو گے تو آپ لوچے میں اس کو بھی پورا دینا پڑے گا، نہ پاس پیسہ تو مہنگے دیوار پڑے۔ تو اس طریقے سے یہ مسئلے ہوتے ہیں، اس لیے مرابع معجلہ میں یہ غیر اسلامی بینکوں نے اپنی طرف سے کیا ہے، اسلامی بینک اس طرح کرے تو گروی رکھنے کی اور کفالت کی گنجائش ہے۔ ان کے شرعی احکام پر تفصیلی بحث میرے عربی رسالے احکام البیع بالتقسیط میں موجود ہے۔ سوال مولانا کی فقہی مقالات میں اردو میں بھی آ چکا ہے یہ۔ یہاں اس کا مختصر خلاصہ پیش کیا جاتا ہے۔ ثمن کی توثیق کے لیے مختلف صورتیں اختیار کی جا سکتی ہے۔ نمبر 1، مبیع کوئی بطور وثیقے کے اپنے پاس رکھ لیا جائے، اس کا حکم یہ ہے کہ استیفائے ثمن کے لیے حبس مبیع کے طور پر مبیع کو اپنے پاس رکھنا جائز نہیں، اس لیے کہ مبیع مؤجل یعنی بیع مؤجل یعنی ادھر بیع میں بائع کو حبس مبیع کا حق نہیں ہوتا۔ البتہ ہماری یہاں کتابوں میں کہا ہے کہ ہم نے لکھا ہے کہ جب آپ کسی کو ادھر کوئی چیز بیچو اور اب اس سے امکان نہیں ہے ایسے جلدی آنے کے، آپ گروی کے طور پر کوئی چیز اس کے پاس لو تو یہ جائے، لیکن حبس مبیع جائے ہے۔ حبس مبیع کا مطلب گروی نہیں ہے، باقاعدہ معاہدہ رہن کہیں کا نہیں ہو رہا ہے، آپ نے چیز جا رہا تھا رکشہ رستہ میں لے لی گر لے گا، یہ حبس مبیع ہوا، پیسے نہیں دے رہا تھا تو اسلامی بینک والے گئے اور سیدھا ہی اس کے پاس سے ایسا قبضہ کرے۔ یا آپ کسی کو کوئی چیز بیچے، مرابع معجلہ میں بازاروں میں کس طرح چیزیں بکتی ہے، اب وہ ہفتہ نہیں دے رہا ہے تو آپ نے اس کو پکڑ لیا راستے میں اور اس کی چیز لے لی، یہ حبس مبیع ہوا، تو یہ جائز نہیں ہے۔ گروی کے طور پر لینا جائز باقاعدہ، اس لیے کہ حبس مبیع میں تو
کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیا ہوگا. اور رہن میں تو آپ مسئلہ سن چکے ہیں, جتنی آپ کا قرضہ جتنا ہے اس میں سے اتنی رقم اس کی ثابت ہو جائے گی. البتہ بطور رہن کے مبی کو اپنے پاس رکھا جا سکتا ہے بشرطے کہ خریدار مبی پر قبضہ کرنے کے بعد پھر رہن رکھے. حبس مبی اور رہن خریدار مبی پر قبضہ کرے. ابھی تو بینک کے پاس ہی کاغذیں ہیں, بینک کے پاس گاڑی ہے, اور بینک اسی وقت آپ کے پاس سے کیا کر لے, گروی کے طور پر دوسری چیز لے لے. تو ابھی تو مبی دیا نہیں, اس کا گروی معاہدہ ہو, لیکن اس کے بعد یہ کرے گا کہ پہلے اس کو مبی اس کے اختیار میں دیں گے, پھر اس سے کہیں گے کہ مبی تو دے دیتے ہیں رکشا تو, لیکن گروی کے طور پر آپ کو کوئی چیز رکھنی پڑے گی, چاہے سونا ہو, چاہے مکان ہو, زمین ہو, پلاٹ ہو, کوئی بھی چیز. اور رہن میں حبس مبی اور رہن میں فرق یہ ہے کہ حبس مبی کی صورت میں مبی مضمون بھی سمن ہوگا اور اس کے ہلاک ہو جانا کرنا پڑے گا آپ کا. اور قیمت جانتے ہیں, بائے اور مشتری آپس میں طے کر اس کو سمن کہا جاتا ہے. اور خبر نہیں, تو یہ دونوں کے مسئلے الگ الگ ہے. قیمت تو وہ ہوتی ہے جو مارکیٹ میں چلتی ہے, اور سمن وہ ہوتا ہے جو آپس میں, تو اس کو سمن دینا پڑے گا, مضبوط بھی سمن آپس میں جو طے کیا ہوگا وہ دینا پڑتا ہے. اور اس کے ہلاک ہو جانے سے بے فسخ ہو جائے گی. جاتی ہے. اور رہن کی صورت میں وہ سامان مضمون بالقیمہ ہوگا قیمت ہوتا ہے, تو اس کی قیمت ہوتی ہے وہی دینی پڑتی ہے, اور اس کے ہلاک ہونے سے بے فسخ نہیں بس ہوگی. کبھی نہیں ہوگی. اس لیے کہ قیمت مضمون بالقیمت ہے, جو قیمت اب متعین ہو گئی ہے, وہاں تو سمن کا تھا, اس لیے سمن کے طے ہونے میں فرق ہوتا ہے. اس لیے گروی میں اور حبس مبی میں نقصان ہوتا ہے. شریعت نے حبس مبی کی شکل کے اندر اس کو سمن کا تابع رکھا ہے, اور گروی کی شکل کے اندر اس کو قیمت کا ضامن بنایا ہے, اور پھر وہاں بے فسخ ہوتی ہے, یہاں بے فسخ ہوتی ہے. نمبر 2, آج کل رہن کی ایک صورت رائج ہے جس کو الرہن السادس, سمپل مورٹگیج یا الذمۃ السائلہ انگریزی زبان میں سمائی یا الذمۃ السائلہ فلوٹنگ چارج کہتے ہیں, جس کا اصل یہ ہوتا ہے کہ رہن راہن کے قبضے میں ہی رہتا ہے, وہ اس کو استعمال بھی کرتا رہتا ہے. مرتہن رہن پر قبضہ نہیں کرتا. البتہ مرتہن کو یہ حق دیا کہ رکشا بھی چلاؤ, لیکن بھتہ نہیں دیا تو کسی بھی حکم کیا کر سکتے ہیں, تمہاری رکشا رہن کے طور پر نہیں, قبضہ نہیں ہے, رہن ہے. رہن کے طور پر پہلے سے رہن کا معاہدہ ہو جاتا ہے, لیکن اتنا مولانا نے بتایا کہ پہلے اس کو قبضہ دو مبی کا, تاکہ وہ مدیون بنے, تو پھر مدیون کی چیز گروی کے طور پر رکھ سکتے ہیں. نہیں, وہ مدیون بھی نہیں ہے, رکشا بھی اس کے پاس نہیں, آپ پیسہ کے لیے لیوا, اس لیے دونوں چیزیں بیک وقت نہیں ہوگی. اس لیے چیز اس کو دے دی جائے, یا اس سے معاہدہ کیا جائے کہ چیز آپ کو دیں گے, اس کے بدلے میں آپ دوسری کوئی چیز گروی رکھو. اچھا, گروی میں خود اس کو بھی رکھ سکتے ہیں, رکشا کو بھی, جیسے مولانا اسی کو سمجھا ہے. البتہ رہن پر قبضہ مرتہن ابھی نہیں کر رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ پیسے جب گئے ہیں ہمارے, تم مجھے پیسے دیتے رہو, یہ رکشا بھی تم استعمال کرتے رہو. البتہ مرتہن کو ایک حاصل ہوتا ہے کہ بروقت دین کی ادائیگی نہ کرنے کی صورت میں اس کو بیچ کر دین وصول کر سکتا ہے. یہ پہلے سے طے ہوا ہو کہ دیکھو اگر تم نے خدانا اتنے ہفتے تک معاف کر رہا ہوں, یعنی آگے پیچھے تھوڑا ہو, اب کندار گیا ہے, کیا گیا ہے, یہ ہفتے دیتا ہی نہیں ہے, تو اب اس کو ایگریمنٹم دے دیا کہ اب یہ چیز قبضے ہے, یا پہلے ہی یہ ہو گیا کہ جس وقت تمہاری طرف سے اس طرح کی گڑبڑ ہوگی میں اس کو اپنی گروی میں لے لوں گا, اور لے کر بیچنے کا اختیار رکھ کر اپنی رقم وصول کر لوں گا. اور راہن دین ادا کرنے سے پہلے رہن کو خود تو استعمال کرتا رہتا ہے, مگر اس کی ملکیت کسی اور کی طرف منتقل نہیں کر سکتا. یہ پہلے سے ہی, تبھی تو وہ کسی کو بیچے گا نہیں, ورنہ تو بیچ دے گا وہ, چلو گروی رہی. یہ اس طرح کی شکل نہ بنا. اس رہن میں اشکال یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں مرہون شے کا قبضہ مرتہن کی طرف منتقل نہیں ہوتا, جبکہ ظاہر یہ ہے کہ مرتہن کا قبضہ رہن کی صحت کے لیے ضروری ہے, لیکن بعض وجوہ کی بنا پر, یعنی جن کی تفصیل مذکورہ رسالے میں موجود ہے, رہن کی یہ صورت جائز معلوم ہوتی ہے. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی شرط لگانا مرتہن کی طرف سے راہن کے ساتھ کہ ابھی تو تم رہن کی چیز استعمال کرو, یعنی اب رہن قبضے میں رہا راہن کے, لیکن سودا ہوا ہے مرتہن کے قبضے میں رہے, لیکن مرتہن نے اپنا قبضہ ثابت کر کے راہن کو چیز دی, تو آیا اس طریقے سے کرنا جائز ہے؟ اور اب اچانک کسی بھی وقت قبضہ کر کے بھی اس کو بیچ کر اپنے استعمال میں لا سکتا ہے. ذرا اصولی طور پر یہ چیزیں رہن کو خود, یعنی مبی کو رہن رکھنا, اس پر علماء کا اختلاف. تو یہ مسئلہ ہے, اس کو سائز میں سمجھ میں بھی آتا ہے کہ آپ نے کسی کو رکشا دی ہے اور ذریعے معاش ایک ہی, اب وہ آگے پیچھے کر رہا ہے, اب آپ اسی کی رکشا کو کیا کر لو, گروی کے طور پر رکھ لو, تو اب وہ کمائے گا ہی کہاں سے کہ آپ کا ہفتہ ادا کرے, ظاہر میں یہ سمجھ میں آتا ہے. اس لیے گروی میں اس کو نہ رکھا جائے مبی کو,
गिरवी में किसी और चीज को रखना है, लेकिन मौलाना ने फिर भी गुंजाइश दी है और आजकल यही चलता भी है। नंबर 3, डेन की लेकिन तौसीक। कुछ जो इश्कालात है उसके जवाब डेन की तफसीर के अंदर मौलाना ने दे दिए। नंबर 3, डेन की तौसीक की एक शक्ल ये है कि किसी तीसरे शख्स को जामिन बना लिया उसको जाए। देखा जाए मुफ्ती मकालात को, ये मसाइल ऐसे हैं कि रात दिन इस तरह के मसाइल आते ही रहते हैं मुफ्तियों के पास, और यही आते हैं। चाहे रहन का लफ्ज नहीं बोलेगा वो मुस्तफी, लेकिन मुफ्ती साहब तहकीक करेंगे तो अंदर से रहन ही निकला हुआ होगा। रात दिन इस तरह के मसाइल लोगों के दरमियान इख्तलाफात के हैं। अभी 2-4 दिन पहले एक साहब का आया मसला इसी तरह का, इन्होंने किसी के पास से रुपये लिए और इसके बदले में सोना गिरवी रखा था। सामने वाले ने तकाजे किए, इसने नहीं दिया तो पहले हम लोग बेची। अब कीमत उस वक्त की और जब दिया था उस वक्त की और इस वक्त की कीमत, तीनों के दरमियान आप जानते हैं सोने की कीमत बढ़ती रहती है। अब कर्जा तो कितना माफ हो उसका, 50,000 रुपये, लाख रुपये उसके पास से लिए और 50,000 का सोना था। जिस वक्त दिया उस वक्त उसकी कीमत 50,000, बीच के अंदर फिर 47,000 हो गई। जिस वक्त उसने उस सोने को बेचा, उसने कहा कि 3,000 4,000 कम आए। तो पहले आपस में इनके दरमियान क्या हुआ था अल्लाह आलम, लेकिन ये कि फी नफ्सी ही अब इतना तो साकिब हो ही जाएगा रहन में से। मजमून बिल कीमती व दईनी, ये अल्फाज आप कुदूरी शरीफ में पढ़ेंगे, हिदायत में और कुदूरी में यही इबारत है। और 3 शक्लें कुदूरी की शरह में, लुबाब में भी, लुबाब की शरीर किताब वो की लुबाब और भी बहुत सारी लुबाब है। यहाँ कुदूरी की जो शरह है उस पर गुफ्तगू कर रहा हूँ। डेन की तौसीक की एक शक्ल यह कि किसी तीसरे शख्स को जामिन बना लिया जाए, जिसको फिकी इस्तिलाह में कफाला कहा जाता है। ये सूरत भी जायज़ और उसके तफसील। अमूमन यही होता है इस्लामी बैंकों में कि बड़ा मालदार आदमी अपनी तरफ से ले लेता है कफालत और ये कहता है कि उसको दो, मैं उसका जिम्मेदार, और फिर वो गड़बड़ करे, बेच तो सकता नहीं लेकिन इन्हें भी शक्ल आवेगी तो उसको किसी और को इन्होंने गिरवी के 20,000 रुपये ले लिए उसके पास से। अब जब तक 20,000 नहीं देंगे रिक्शा का, कितनी मुद्दत के बाद तो पता चला कि किसके पास है, तो भी बीच में रखा था। और भी दूसरे एक साहब थे टंकारी में के पांचे, तो उनकी वजह से वो पहचानते भी थे, उनका वहाँ मिल है उनकी, तो इससे वो पहचान गए, वरना हमको तो पता चलता ही नहीं कि किसको तलाश करें। बोले करो मेरा दिवा मैंने किसको दिया है। और उसके तफसीली अहकाम फुकाहा ने लिखे हैं, लेकिन इस पर उजरत या फीस लेना शरन जायज़ नहीं। उजरत और फीस लेना इसकी तरफ से, कफाले वाले की तरफ से भी, बैंक की तरफ से भी। बैंक उसको कहे कि तुम कफील तो हो रहे हो, तो एक तो ये कि वो खुद बैंक का सरमायादार है, बैंक के अंदर उसने खाता खोला है, तब तो बैंक उसकी वजह से ले ले, लेकिन ये खुद भी ना ले उसके पास से, ये लोग कैसी ले सकते हैं। आप जब उसके पास काम करवाते हैं ज़कात दें वो अलग है, लेकिन ये चीज़ इस तरीके से जायज़ नहीं है। अदायगी में ताखिर पर जुर्माना। सूदी निज़ाम में तो अदायगी में ताखिर की सूरत मसला है इस्लामी बैंकों के अंदर के, अगर पैसे दिए तो फिर पैसे वापस करना बहुत मुश्किल होता है, रखते देते नहीं। इस्लामी बैंक में सूद ले नहीं सकते, वहाँ तो सूद है, इसलिए बैंकों का जब तक नहीं करोगे डबल चक्रवृद्धि ब्याज भी चलता रहेगा, तो खुद ब खुद मजबूर होता है किसी तरह जाने पर। यहाँ खारजी को ऐसी शक्ल नहीं बनती है, तो अब क्या किया जाए एक मसला है। सूदी निज़ाम में तो अदायगी में ताखिर की सूरत में खुद ब खुद सूद बढ़ता रहता है, जिसके दर से मदीन डेन पर बर वक्त अदा कर देता है, मगर मुशारका, मुजारबा या मुराबाहा में ये सूरत नहीं होती, इसलिए लोग गलत फ़ायदा उठाकर अदायगी में ताखिर करते हैं। इसके सद्देबाब का क्या तरीका हो, ये मसला उलमाए मुआसिरीन में मौज़ूए बहस बना हुआ है। इतनी बात तो तयशुदा है कि अदायगी में ताखिर मदीन के आसार यानी नादार होने की वजह से हो, तो इसका हुक्म कुरान पाक ने बयान कर दिया है। व इन कान ज़ू उसरतिन फनदिरतुन इला मैसरा, यानी मदीन को किसी किस्म के इजाफे के बगैर मज़ीद मोहलत देनी चाहिए, लेकिन अगर वो मुमातिल हो, यानी सरमाया पास होने के बावजूद बिला वजह ताखिर कर रहा हो, तो उसका सद्देबाब कैसे हो। इस सिलसिले में बस एक तो मसला है कि बेचारा गरीब है, एक आदमी के पास पैसे नहीं थे, दोनों का मसला चला, मस्जिद नबवी तक आ गए, हुजूर अपने गुजरे में थे और आपने देखा कि ये दोनों लड़ रहे हैं, तो हुजूर ने ऐसा इशारा किया, शरीफ आप सुनी तुम्हें बुखारी में, तो आज़ाद कर दिया सहाबी। ये तो उनके लिए था जिनका ये मसला था, लेकिन जो मतलुल गनी जुल्मन है फिर भी नहीं दे रहे हैं, जैसे बड़े बड़े सरमायादार कर्जा दे ही नहीं रहे हैं, कर्जा अदा ही नहीं कर रहे हैं, बड़े बड़े बंगले हैं इनका बिल अदा ही नहीं कर रहे हैं, हुकूमत की तरफ से बंगले तो मिल जाते हैं लेकिन लाइट बिल भी नहीं भरते हैं, हालांकि इनकी अपनी जिम्मेदारी है, लेकिन इस तरह भी अदा नहीं होता है। तो ये मतलुल गनी जुल्मन, इस किस्म की जितनी भी शक्ल बनती है जायज़ नहीं।
اس سلسلے میں بعض علماء معاصرین نے مدیون پر تاخیر کی صورت میں تعویض مالی یعنی کمپنسیشن عائد کرنے کو جائز قرار دے دیا ہے اور اس پر بعض بینکوں میں عمل ہو رہا ہے. لیکن یہ صحیح نہیں ہے، لیکن تو سود ہی کی طرح ہوا. آپ اس کے پاس سے کس کے بدلے میں لے رہے ہیں؟ تاخیر کے اجل کے بدلے میں. تو اجل کے بدلے میں جب ضمناً اجل آتا ہے تو اس کا اعتبار نہیں. اجل جب عقد کے اندر آتا ہے تو اس کا اعتبار. جیسے شروع میں ہی نقد اتنے روپئے اور ادھار اتنے میں، اور اس وقت آپ نے کوئی ایک معاملہ کر لیا تو اس کے اندر مدت کی تو ہوئی. دونوں میں فرق جو ہوا وہ مدت ہی سے ہوا، لیکن وہ سود پہ عقد کی بات ہے. اس کا فارمولہ یہ وضع کیا گیا ہے کہ پہلے تو اس کے مماثل ہونے کی تحقیق کے لیے 1 ماہ تک اس کو نوٹس دیے جائیں گے. اگر 1 ماہ کے نوٹس کے باوجود بھی اس نے ادائیگی نہ کی تو اب اس نے جتنی مدت تاخیر کیا دیکھا جائے گا کہ بینک کے انویسٹمنٹ اکاؤنٹ یعنی حساب الاستثمار میں اس مدت میں کتنا نفع ہوا. اسی حساب سے اس پر ہرجانہ لازم کیا جائے گا جو حکومت کو نہیں بلکہ متصرف فریق یعنی بینک کو ملے گا. مثلا بینک کے انویسٹمنٹ اکاؤنٹ میں 5% نفع ہوا ہے تو دین کا 5% اس پر بطور ہرجانہ کے لازم ہوگا. اگر بینک کو اس دوران کوئی نفع نہیں ہوا تو اس سے بھی کچھ نہیں لیا جائے گا. بینک کو کتنا نقصان ہوا ہے اس کی وجہ سے. نقصان نہیں ہوا ہے یعنی نفع کی وہ مقدار جو بینک کو سب کے پاس سے ملتی تھی اس شخص کے پاس سے نہیں ملی تو وہ اس نے ادا نہیں کیا، اس لیے وہ رقم سے تو اتنا فیصد اس سے کاٹ دیا ہے، بڑھا دیا جائے گا، اس کے پاس سے وصول کیا جائے گا. آپ نے جب اس کو بیچی تھی چیز تو اب اس کے اوپر سود کیسے لے رہے ہو؟ مسئلہ یہ آتا ہے. لیکن اکثر علماء قیمت میں اضافہ نہیں ہوتا ہے جو بائع اور مشتری کے درمیان طے ہوتی ہے. یہاں رکشہ کی قیمت طے ہو گئی، اب آپ اس سے پاس سے زائد لے رہے ہیں تو اسلامی بینک کے لیے جائز نہیں ہے. لیکن اکثر علماء تعویض مالی کے قائل نہیں. اس کے جواز پر جو دلائل پیش کیے جاتے ہیں وہ مخدوش ہے، یعنی اس کی تفصیل میرے نے جائز کہا ہے. یہ مسئلہ مدرسوں میں بھی آتا ہے. تعویض مالی ایک دن لے ہوئے 25 روپئے کبھی لیے بھی ہیں اور پھر طلبہ ہی پر خرچ کیے ہیں، لیکن جس سے لیے اس پر کبھی آیا کبھی نہ بھی آیا. وہ بیمار ہوا تو اس پر خرچ کر دیتے ہیں، وہ نہیں آیا تو کسی اور کو مل رہا ہے. یہ بھی مجبوری میں کہ اس کے علاوہ کوئی علاج تھا نہیں. تال والا بھی ایک علاج ہے، لیکن کبھی کبھار طالب علم تعلیم چھوڑ کے چلا جاتا ہے. بال ہی کی دنیا پر حضرت کا اتنا ایگو ہوتا ہے کہ بال رہیں گے لیکن علم نہیں آئے گا. اس کی ہو چکا ہے. حضرت عمر نے 1 سال بلا وطنی کے بعد ابتدا ہوا تو پھر روکا. اس کی تفصیل میرے رسالے احکام البیع بالتقسیط میں موجود ہے. شرعاً تو اس کا جواز مخصوص ہے ہی، عملاً بھی مفید نہیں، اس لیے کہ اس سے مدیون پر ادائیگی کے لیے دباؤ نہیں پڑے گا. اس لیے کہ انویسٹمنٹ اکاؤنٹ کا نفع عموماً کم ہوتا ہے اور مرابحہ کی شرح زیادہ ہوتی ہے، لہذا کوئی شخص زیادہ شرح کے ساتھ طویل مدت کے لیے مماثل اگر ہے، اس لیے کی بنیاد مماثل پر رکھی ہے تو جان بوجھ کے نہیں لے رہا ہے. اب 1 کروڑ روپیہ اس شخص کا بینک کا اس کے پاس ہے اور وہ ادا نہیں کر رہا ہے. اس کو معلوم ہے کہ 1 کروڑ روپیہ ادا نہ کرنے پر اس کو جو نفع ہوا ہے بینک کو مجموعی طور پر سارا خرچہ نکال کر تو 5% 10% نفع ہوا ہے تو مجھے دینا پڑے گا 5%. اور یہ میرے پاس رہے گا 1 سال تو میں 25-30% کما لوں گا. اس لیے وہ کہے گا کہ لیتے رہو، جیسے یہی تو کرتے ہیں بڑے بڑے مالدار لوگ. سود کے اوپر رقم لمبی لیتے ہیں اور سود ان کو کم رقم ادا کرنی پڑتی ہے، ان کا نفع کئی گنا زیادہ ہوتا ہے. لہذا کوئی شخص زیادہ شرح کے ساتھ طویل مدت کے لیے مرابحہ کرنے کی بجائے کم مدت کے لیے مرابحہ کر کے ادائیگی میں تاخیر کرے گا اور تعویضی مالی کو برداشت کر لے گا اور اس میں اپنے لیے دباؤ نہیں بلکہ نفع محسوس کرے گا. لہذا تاخیر کے سدباب کا معقول طریقہ وہ ہے جو میں نے ایک تو شرعی اعتبار سے جائز ہے اور عملاً بھی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. سامنے والا اسلامی بینک کو جو نقصان کر رہا ہے اس کی کوئی تلافی ہو رہی نہیں ہے. وہ ہے جو میں نے ابتداء پیش کیا تھا اور بعد میں کافی مقبول ہوا. وہ یہ کہ مرابحہ یا اجارہ کے معاہدے یعنی ایگریمنٹ میں مدیون یہ بات بھی لکھے کہ اگر میں نے ادائیگی میں تاخیر کی تو اتنی رقم کسی خیراتی کام میں خرچ کروں گا، دے دوں گا کسی مدرسے میں، کسی بیوہ یتیم خانے میں، انجمن میں، اس طریقے سے. یعنی اگر تاخیر کی تو جتنی تاخیر کا یہ ہوا بینک تو لے نہیں سکتا ہے تو اس کو میں دوسری جگہ. یہ رقم دین کے تناسب سے بھی طے کی جا سکتی ہے. ایسی رقم سے ایک خیراتی فنڈ بھی قائم کیا جا سکتا ہے. اس فنڈ سے کسی کی امداد بھی کی جا سکتی ہے اور اس سے لوگوں کو بلاسود قرض بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن یہ رقم بینک کی آمدنی میں شامل نہیں ہوگی. پریشانی کے مسئلے ہیں، ہم نے رقم رکھی لیکن کبھی وہ طالب علم میں آیا تو اس کو بھی دے دیا بعد میں. لیکن یہاں تو کوئی جرمانہ مالی تعویض مالی ہے نہیں، یہاں تو دیر سے آنا ہے. لیکن مال اس لیے وصول کرتے ہیں کہ دیر سے آنے میں انگلینڈ کا پورا نظام حکومت کا اور امریکہ کا یورپ کے ملکوں میں جو چلتا ہے وہ ٹیکس سے ہی چلتا ہے. کہیں بھی گاڑی پارک کر کے آپ گئے، کچھ لوگوں کو انہوں نے گشتی لگا ہی دیا ہے کہ وہ جائے اور سلپ لگا دی تو بینک میں جاؤ، کورٹ میں جاؤ، اتنے روپیہ ادا کرو، اس کے بعد ہی گاڑی پھراؤ گے، ورنہ ہر جگہ کے میرے ہیں. نکلے تو بھی پھر انسانی نظام کے اندر اس طرح وہاں سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ایسا ہی ایسی چیز ہے 1985 میں گجرات میں 84 میں
हिंदू मुस्लिम फसादात अहमदाबाद में हुए, बंद होने का नाम नहीं ले रहे थे। माधव सिंह सोलंकी थे मुख्यमंत्री, फिर उसके बाद वो हटाए गए। अमर सिंह चौधरी आए आदिवासी, लेकिन उसने शिक्षात्मक बेरा लगाया। जिस मोहल्ले के अंदर भी लड़ाई होगी हिंदू मुस्लिम, सबके पास से 100 रुपये वसूल किए जाएंगे, तो सब धंधे पड़ गए, इतना बंद हो गया, पैसे लिए गए। तो ये है ही मामला ऐसा माल का। ये तरीका ज्यादा मुफीद इसलिए है कि इस तरीके में रकम की शरह मुतय्यन नहीं मुतय्यन ज्यादा से ज्यादा भी रखी जा सकती है, इससे मदीन पर दबाव होगा। इसका को कहा जाएगा, वो कहेगी चलो मैं अगर अदा नहीं किया तो जितनी रकम, मसलन उसने 1,000 रुपये का नुकसान किया बैंक का अदा न करके, तो अब 1,000 में दे दूंगा। एक तो ये बात है, और एक आप ये कहोगे नहीं तुम अगर ये नहीं अदा करोगे तो 2,000 रुपये देने पड़ेंगे, तो ये भी गुंजाइश है। इसलिए कि सजा के तौर पर है, यहाँ तबादुल नहीं हो रहा है, इसलिए इस्लामी एतबार से सूद भी नहीं कहा जाएगा। इसका जवाब ये है कि यह रकम न जुर्माना है और न रिबा, बल्कि मदीन की तरफ से इल्तिजाम है। इल्तिजाम है, अहनाफ के यहाँ इल्तिजाम एक ही तरफ से होता है, खजान नहीं होता, दियानतन होता है। इसलिए काजी के पैसे नहीं दिए, नहीं इस्लामी कोर्ट में गया तो हम भी कोर्ट करेगी कि तो छुट्टी, उसको तो फायदा ही है। लेकिन मौलाना इसी बुनियाद पर कहते हैं कि मालिकिया की यहाँ जो बाहमी मुआहदे होते हैं और जिसमें दियानतन लुज़ूम आता है, ये खजान भी है, दियानतन भी है। और अहनाफ को भी अब आजकल के कई मसाइल ऐसे आते हैं जिसमें आपस में बाय मुश्तरी या दोनों मामला करने वाले आपस में इस तरह का मामला करके इंतजाम करें, तो अहनाफ के यहाँ तो छूट जाएंगे। काजी साहब ठीक कहा था, अखलाकी फरीजा है, जो ऊपर लिखा था, तो इतना पढ़ने वाले तालिब इल्म ने खाई निकाल दिया उसका, और फिर कहा कि अखलाकी फरीजा है। उसके बाद से हमने कहा कि अखलाकी फरीजा अंदर लिखा रहेगा, जिससे जो किताब जितनी नुकसान वाली होगी इतना जुर्माना उससे लिया जाएगा, आईडी का जितना खर्चा है वो इसके पास से वसूल किया जाएगा। इसलिए कि मुफ्ती लोगों को नहीं सिखलाया कि अखलाक का लफ्ज़ तो ऐसा है कि दियानतन है, कानूनन नहीं है, तो कानूनी तौर पर गुनाह है, इस तरह लिखना पड़ता है। मदरसों ने पहले से ही लिख दिया है कानूनी जुर्म है, जिसको यमीनुल लजाज कहते हैं। इस इल्तिजाम का जिक्र इमाम हत्तब अलैहिर्रहमान ने अपनी किताब तहरीरुल कलाम फी मसाइल इल्तिजाम में किया है। अम्मा इदल तज़मल मुद्दा अलैहि लिल मुद्दई अन्नहु इन लम युफी हक़्क़हु फी वक़्ति कदा व कदा फलहु अलैहि कदा व कदा। अगर मैंने आपको इतनी मुद्दत में रकम अदा नहीं की तो मेरे ज़िम्मे इतना रुपया है। ये खुद इल्तिजाम अपनी तरफ से इल्तिजाम कर रहा है, पहले भी कह चुका हूँ। अल इल्तिजाम मुस्तकिल अब फ़िक़्ह के अंदर ये हनफियों के यहाँ तो खाने में किताबी अल इल्तिजाम, और वफ़ा ज़ुहैरी साहब ने भी अल-फ़िक़्हुल इस्लामी वादी लुक़ूफ़ के अंदर जहाँ मुयू और जहाँ ये शहादात और इस किस्म के मसाइल आए, वहाँ आदमी अपने ज़िम्मे किसी चीज़ को लाजिम करे, तो किस तरीके से अदा करना है। अहनाफ के यहाँ तो दियानतन ही है, यानी आपस में समझाया जाएगा कि भाई दे दो वरना अल्लाह के यहाँ गुनाह होगा, ये एक साहब के दावत तबलीग की जिम्मेदारी है बर्तन। उन्होंने खुद मुझे सुनाया कि गाँव में एक साहब को नमाज की बार बार तलकीन करते रहते थे। अब वो उगता गया था सामने वाला भी, तो दूर से देखा तो दूर से ही कह दिया कि ऊँच होने से बोल रहे इसमें धारे बने के क्या, यानी मैं और नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह पाक खोल लेंगे दौर की नमाज नहीं पड़ी तो, असर की नहीं पड़ी तो तुम्हें मुझे कहने की जरूरत, ये जताई है थोड़ी है। लेकिन इतना भी दावत में ना कहा जाए, इतनी भी किसी को फोर्स न किया जाए कि मस्जिदी लोग छोड़। एक साहब शनिचर को माके वाले में आते थे बम्बा खाने से, ईशा की नमाज यहाँ पढ़ते थे। मुझे ताज्जुब हुआ शनिचर को ये क्यों आते हैं, तो पता चला कि गश्त दारू है ऐसा होता है, वो गश्त से बचने के लिए यहाँ गश्त लगा रहे। فهذا لا يختلف في بطلانه لأنه صريح الربا إلى قوله وأما إذا التزم أنه إن لم يفي حقه في وقت كذا فعليه كذا لفلان أو صدقة पहला तो कहा कि ये जायज़ नहीं है कि अगर मैंने इतने दिन में आपका कर्जा अदा नहीं किया तो मैं आपको इतने 100 रुपये ज़्यादा दूंगा, तो सूद हुआ। लेकिन वो इसको नहीं दे रहा है, वो किसी इदारे को दे रहा है। أو صدقة للمساكين فهذا هو गरीब मिस्कीन का नाम ले या किसी मिस्कीन का मुतय्यन तौर पर सदके का कायम करे, فهذا هو محل الخلاف المعقود له هذا الباب فالمشهور أنه لا يقضى به كما تقدم وقال ابن دينار يقضى به. ابن دينار कह रहे हैं कि नहीं खजान भी नाफिज होगा, वो कह रहे हैं कि खजान नाफिज तो यही है। आपके यहाँ भी आजकल यही मसला है, लेकिन कुछ मसाइल ऐसे हैं आजकल कारोबार के अंदर कोई इंतजाम, एक आदमी अपने ज़िम्मे एक चीज़ को लाजिम करता है तो सामने वाला ये समझता है कि ये इसकी पासदारी करेगा। और आजकल मामला ऐसे होते हैं कि एक सौदे पर दूसरा, दूसरे पर तीसरा, तीसरे पर चौथा मौकूफ होता है। इन्होंने इनसे चीज़ खरीदी, ये इनसे खरीदेंगे, ये इनसे खरीदेंगे। अब जिसको बेचना है पहले वाले को वो कहेंगे ना ठीक, तो ये सारे आपस में क्या हो जाएंगे। अब आप जाते रहो दुकान पर के आए हो कि नहीं माल तो आए हो ना, बनाए
ही हो तो आए नहीं, तो ये फिर आपस में ताजिरों के दरमियान ना इत्तेफाकियाँ, लड़ाई झगड़े, इस तरह की सब चीज़ें होती है। इसलिए शरीयत ने पहले से इस किस्म की चीज़ों से मनाई है। इससे मालूम हुआ कि इल्तिज़ाम दियानतन बिल इत्तिफाक लाजिम होता है और कज़ान लाजिम होने में इख्तिलाफ है। मौजूदा ज़रूरत की बिना पर इन हज़रात के कौल पर अमल करने में कोई हरज नहीं। मुस्तकिल भी मौलाना ने लिखा है दूसरे रिसाले के अंदर कि अहनाफ के यहाँ कुछ मसाइल के अंदर दियानतन तो लाजिम होता है फीमा बैनहु व बैन अल्लाह, लेकिन कज़ान लाजिम नहीं होता तो इस्लामी काजी उसको फैसले में नहीं कहेगा, तो उसकी बुनियाद पर लोग शतकबारियाँ तलाश करते हैं और इस्लामी अहकाम को खिलौना बनाते हैं। तो अहनाफ के यहाँ भी इस किस्म के मसाइल में मालिकिया के तौर पर अमल करके फतवा दिया जा सकता है। हज़रत मौलाना ने इस पर बहस की है, फतवा नहीं दिया है कि मालिकिया के तौर पर दिया जाए, ये कह रहे हैं कि सोचा जाए मामला में। हज़रत थानवी ने मालिकिया के तौर पर दिया फतवा, उस पर मुसलमान औरतें गैरों के निकाह में जा रही थी, मुद्दत हो रही थी, इसलिए कि अहनाफ के यहाँ तो 90 साल के बाद ही शादी करना है मखलूक की बीवी को, या उसके अकरान इंतकाल करे तो जो ही करवाना, उसके खर्चे का मसला, उसके और दूसरे मसाइल, तो 3-4 साल वाले मसले पर अमल किया है। क़ब्ल वक्त अदायगी की सूरत में देन में कमी करना। अगर जमीयत उलमा और इस्लामी फ़िक़ह अकादमी ने ये कहा कि शोहर अगर उसका खर्चा नहीं दे रहा है और वो बेचारी मजबूर है, कहीं से भी इसके लिए कोई इम्कान नहीं है, तो ऐसे मौके के ऊपर 4 साल का भी इंतजार करना जरूरी नहीं। यानी वो मफकूद के जिम्मे में इस मसले को नहीं देखते हैं, वो इसके नफ़क़े के जिम्मे में देखते हैं। अगर मैडून अपना कर्जा मुकर्ररा वक्त से पहले अदा कर दे तो सूदी निज़ाम में सूद कम हो जाता है। सवाल यह है कि ऐसी सूरत में मुराबाहा के संबंध में कमी की जा सकती है या नहीं। ये भी एक मसला है। आपने किसी से 1 लाख रुपए में एक चीज़ खरीदी और ये कहा कि 1 साल में अदा करना है, कहीं से आ गए कहीं से, तो कैश पेमेंट बोलते हैं, उसकी कीमत भी कम होती है। अब आप उसको जाकर दो 6 महीने में, साल में देना था 6 महीने में आपने जाकर दिया और उनसे कहा कि आपने जो मेरे साथ मामला रखा है सूद का, तो इसके अंदर सूद की कमी करते हैं, वो तो करते हैं। आया ताजिरों के यहाँ इस्लामी बैंकिंग में इस तरह का मुराबाह मुआमला हुआ है तो आप कम करें। अब आप हदीस शरीफ में दोनों किस्से सुन चुके हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई चीज़ खरीदी और सामने वाले को खरीदने की समझ देने के साथ कुछ ज़्यादा दे दिया, इसी तरीके से बेचा कोई चीज़ और सामने वाले ने पैसे वापस कर दिए, कम कर दिए, दोनों की हदीस शरीफ में गुंजाइश है। लेकिन ये बाहमी रजामंदी है। आप मार्केट में जाते हैं, एक चीज़ खरीदते हैं, दुकानदार जो कीमत होती है बात तो आपसे वो करता है, लेकिन जब लेता है तो उसके बाद पूरे कम पैसे आपसे वसूल करता है, आता दे दिया। तो ये इस तरह कम करना ये जायज़ है। इसी तरीके से बढ़ाना, आपने खुद अपनी तरफ से ज़्यादा पैसे दे दिए, गरीब आदमी, आपने पूछा क्या कीमत है, आपके दिल में रहम आया कि 10 रुपये उसको मैं ज़्यादा, दोनों की गुंजाइश है। आपसी बगैर मुआहदे के, यहाँ बाकायदा मुआहदा होगा। इस मसले के 2 पहलू हैं। नंबर 1 पहलू हुआ है जिसको फुकाहा के यहाँ ज़ाअ व तअज्जुल से ताबीर किया जाता है और थोड़ा कुछ माफ कर दो। कभी ऐसा होता है कि एक आदमी है, आपका मकरूज है, उसके पास पैसे हैं नहीं, अब कहीं से कुछ आ गए, आपको लेने हैं 100 रुपये, वो कह रहा है कि 80 रुपया से ले लो, आप अगर लो और 20 रुपये मुझे माफ कर दो, तो अब ज़ाअ व तअज्जुल। आप देख रहे हैं कि ये 80 आज आए हैं, कल वो भी ना आए, तो बेहतर ये है कि कभी कभार इतने भी लेकर, एक साहब का मसला आया, कर्जा सामने वाले से था, अभी तो सभी फंसे हुए हैं इस किस्म के, तो उन्होंने कहा कि वो मुझे अपना खेत दे रहा है ना, कीमत उसकी मार्केट वैल्यू से कम कर रहा है, तो अभी ले लिया, इतनी मलती हुई गनी मच्छी नहीं तो पैसा तो मलवाना नहीं। इसलिए अब आप इंतजार करो, वो लेकर के भाव बढ़ेंगे तब आप बेच लेंगे। बाकी आप ये समझो कि ज़मीन आई तो गनीमत, वरना ये भी नहीं मिलेगी। अब आजकल कसरत से इस तरीके से हो रहा है। तो एक तो ये है कि आदमी अपनी तरफ से करे, और एक ये है कि बाहम मुआहदे करे। बाहम मुआहदे के अंदर ये शक्ल बनती है कर्ज हुआ है। यानी मजून अपने दाइन से ये कहे कि तुम देन की कमी करके क़ब्ल वक्त वसूल कर लो, उसके हुक्म में फुकाहा का मशहूर इख्तिलाफ है, लेकिन जमहूर क्या नाजायज़ है और यही सही है। यही है कि जायज़ नहीं है, इसलिए कि ये आप ज़बरदस्ती करना है। आप पर जो कीमत मुतय्यन हुई, सामने वाले कहेगा कि मुझे जल्दी नहीं है, आप जब देना हो तब दो, और आप ये समझ रहे हो कि जो कीमत मुतय्यन हुई उसमें थोड़ी क्या कर दो, कमी करवाऊँ, तो अभी की कीमत मुतय्यन हो चुकी है, अब उसमें कमी करवाने का क्या मतलब। जैसे ज़्यादती जायज़ नहीं, तो इस तरीके से कमी बाहमी रजामंदी से या बगैर किसी मुआहदे के खुद ब खुद दे दो, वो अलग है। लेकिन ये खुद ब खुद देने में भी कितना देगा, क्या देगा, ये भी मसाइल आते हैं।
نمبر 2، بعض متاخر حنفیہ نے مرابع معجلہ میں حلول اجل سے پہلے ادائیگی کی صورت میں ثمن میں کمی کرنا جائز قرار دے دیا ہے، لیکن بینکوں کو اگر اس کی کھلی چھوٹ دے دی جائے تو مرابحہ اور سودی نظام میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا۔ اس لیے کچھ علماء نے گنجائش دی ہے فقہی بنیاد کے اعتبار سے کہ اگر وہ جلدی اس لیے کہ وہ یہ ان کی دلیل اب میں کہہ رہا ہوں، ورنہ ابھی میں نے کچھ کسی چیز کو کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے جو قیمت طے ہوئی ہے عام متن اس کے پیچھے کیا منشا تھا، نقد کی قیمت کم لے رہے تھے، نقدار کی قیمت، تو وہ اجل ہی کی تو بنیاد تھی جس کی بنیاد پر یہ لے رہا تھا۔ اب جب وہ اجل میں تاخیر نہیں کر رہا ہے، جلدی دے رہا ہے، تو بینک کے پاس یہ رقم آ گئی قبل از وقت، اس کو تو اتنا انتظار کرنا تھا، اب اس کے بجائے یہ آ رہی ہے تو اس سے کیا کر سکتے ہیں، کم کرنا چاہے تو کم کر سکتے ہیں۔ مولانا کہہ رہے ہیں کہ یہ بات تو اپنی جگہ پر ہے، لیکن اگر یہ بینکوں کو چھوٹ دے دی گئی اس طرح کی، اگرچہ بینک ایسا کرتی نہیں ہے، یوروپ میں تو خاص کرتی ہے، وہاں جو مکانات ہوتے ہیں اس کے لیے مارگیج لینا پڑتا ہے، مارگیج وہی قرضے پر لون، اب یہ کرتے ہیں کہ 25 سال کا 30 سال کا مارگیج ہوتا ہے، اس کا پورا پیکیج ہوتا ہے کہ آپ کو اتنے دینے ہیں، پہلے سود وصول کر لیتے ہیں، ابھی میٹر چلے گا ہی نہیں کہ آپ نے اتنے دیے، آپ دیتے ہی رہو، سود کی رقم جب پوری ہوگی اور پھر اس کے بعد والا ہفتہ ہوگا تو وہ شروع کر سکے کہ آپ نے اتنے دیے۔ بڑی ہوشیار قوم ہے نہیں، کبھی تو دنیا پر حکومت کی، لیکن پھر وہاں ایک اچھا اصول بھی ہے۔ مولانا نے پرسوں سے وہ مکان پہ رہتے تھے، کافی انہوں نے قرض پہ وہ کرائے پر ہی رہتے تھے، وہاں کرائے پر عام متن لوگ نہیں رہتے، لیکن کرایہ بھی بھاری، پاؤنڈ نہیں دینے کا تو کرایہ مہنگا ہوتا ہے، تو اس لیکن انہوں نے پھر بھی کرائے پر رکھا۔ اب اس کے بعد ان کے پاس وسعت آئی تو انہوں نے چاہا کہ خریدو مکان، تو ان کو کسی نے بتلایا بل کر کے کہ یہی مکان اگر آپ خرید لیں گے تو اب تک جتنا کرایہ دیا ہے حکومت معاف کرے گی۔ اسی ہے بینک آف انگلینڈ کا کام اچھا ہے، تو فائنینسنگ، ہاؤس فائنینسنگ کے اندر وہ اس طریقے کی چیزیں کرتے ہیں، وصول تو کر ہی چکے ہیں، لیکن پھر بھی اتنے میں وہ پوری قیمت ان سے معاف ہوتی ہے، یہ جب کرایہ کا ہو تو، لیکن سود میں ایسا نہیں کرتے ہیں۔ ایک صاحب نے مجھے سنایا کہ ان کے والد کا قرضہ تھا، مکان جو لیا تھا بڑا تھا اور وہ مہنگا علاقہ بھی تھا، ایریا بھی ایسا تھا، تو ہمارے یہاں کی ٹرسٹی تھے، ان کے لڑکے نے کہا کہ اب تک ہم وہ ادا کر رہے ہیں۔ میں نے کہا جلدی سے دے دیجیے، لیکن آ کے آہستہ آہستہ ہی تم سے سود زیادہ لیں گے، لگائی ہوئی بینک ہو تو وہ کیا کرے گی، اس کو ابھی جلدی نہیں ہے، لیکن کچھ چھوٹی بینکیں ہیں ہندوستان میں تو جب دینے جاؤ گے، لیکن یہ کہ وہ کم کرے تو نہ کہے گی، کم نہیں کریں گے، تو اگر وہ کم کرنا چاہے تو ناجائز کچھ حضرات نے بتلایا، کچھ حضرات نے ثمن کی کمی کو جائز بتلایا۔ اس لیے مناسب یہ ہے کہ معاہدے میں تو یہ شرط نہ ہو کہ پہلے ادائیگی کرنے سے قیمت کم ہو جائے گی، لیکن اگر کوئی شخص قبل از وقت ادائیگی کر دی تو اس وقت کسی سابق قرارداد کے بغیر کمی کر دی جائے تو مذائقہ نہیں۔ کوئی بینک اگر اتفاقاً کوئی گیا اور اس نے جلدی کی اور لے دیا وہ الگ ہے، پھر دوسرا ہے اس کو نہ بھی کہہ سکتے، اصول نہیں بنایا، اصول بنائیں گے تو پھر یہ مسئلہ گڑبڑ ہوگا۔ اسلام